मोहब्बत पेश खिदमत अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमसे बेपनाह मोहब्बत करने वाले और आप सबको मोहब्बत से देखने वाले सूफी वक्त हज़रत क़िबला मुनव्वर शफी साहब तशरीफ फरमा है और सुन्नी सेंट्रल के रूह रवा हज़रत अल्लामा मौलाना ज़फ़र एहसान क़ादरी अशरफी साहब वो भी तशरीफ़ रखते हैं और हमारे बड़े अच्छे दोस्त आपके खतीब व इमाम, अच्छे कारी, अच्छे हाफिज, अच्छे आलिम हज़रत क़ारी शमीम अशरफी साहब, बाकी तमाम अहबाब तशरीफ़ रखते हैं, हमारे हाफिज अख्तर अशरफी साहब, क़ारी अशफाक साहब। गुले बाग़े विलायत की कली ज़हार अशरफ हैं। शहजादों देखो, निसार भाई बहुत गौर सुनिएगा, आपके पीर साहब, आपके मुर्शिद और हम सब के मुरब्बी खराज अक़ीदत पेश कर रहा हूँ, मुलाज़ा करें। गुले बाग़े विलायत की कली ज़हार अशरफ हैं, गुले बाग़े सियादत की कली ज़हार अशरफ हैं, गुले बाग़े विलायत की कली ज़हार अशरफ हैं, गुले बाग़े विलायत की कली ज़हार अशरफ है, गुले बाग़े सियादत की कली ज़हार अशरफ है, नबी के लाडले इब्ने अली ज़हार अशरफ है, नबी के लाडले इब्ने अली ज़हार अशरफ है। जमालो हुसैन का है आईना मखदूम सिमना के, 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 अताए ख्वाजाए हिंदल वली ज़हार अशरफ हैं, अताए ख्वाजाए हिंदल वली ज़हार अशरफ हैं, गुले बाग़े विलायत की कली ज़हार अशरफ हैं। इसी मिसरे को थोड़ा सा बदल लाओ, पता नहीं कौन फतवा लगा दे। गुले बाग़े रिसालत की कली ज़हार अशरफ हैं, गुले बाग़े रिसालत की कली ज़हार अशरफ हैं। अब उसको यूँ पढ़ता हूँ, गुले बाग़े सियादत की कली ज़हार अशरफ हैं, गुले बाग़े विलायत की कली ज़हार अशरफ हैं, नबी के लाडले इब्ने अली ज़हार अशरफ हैं। अगर पूछे कोई है कौन तेरा मुर्शिद रहबर, अगर पूछे कोई है कौन तेरा मुर्शिद रहबर, अगर पूछे कोई है कौन तेरा मुर्शिद रहबर,
जलीज़ और अशरफ हैं। जो सूरत देख ले उनकी खुदा की याद आ जाए। जो सूरत देख ले उनकी खुदा की याद आ जाए। जो सूरत देख ले उनकी खुदा की याद आ जाए। जो सूरत देख ले उनकी खुदा की याद आ जाए। बफज़्ल किबरिया ऐसे वली ज़हार अशरफ हैं। बफज़्ल किबरिया ऐसे वली ज़हार अशरफ हैं। बफज़्ल किबरिया ऐसे वली ज़हार अशरफ हैं। वअम्मल जिदार कान लिग़ुलामैन यतीमैन फिल मदीना। तर्जमा है कि शहर की वो दीवार, वअम्मल जिदार, चल तो ठीक रहा था। वअम्मल जिदार फकान लिग़ुलामैन यतीमैन फिल मदीना वकान तहतहु कन्ज़ुल लहुमा वकान अबूहुमा सालिह। ये जो दीवार है, दीवार दो यतीम बच्चे की थी। शहर में दो यतीम बच्चे की ये दीवार थी। फकान तहतहु कन्ज़ुल लहुमा वकान अबूहुमा सालिह। और जो रहे उस दीवार के नीचे एक खजाना था दो यतीम बच्चों का। तवज्जो के साथ सुनिएगा और खानबाद अशरफिया को देखिएगा। उस दीवार के नीचे खजाना था। फकान तहतहु कन्ज़ुल लहुमा। और उन दोनों बच्चे के बाप नेक थे। अब इस आयत का पस मंजर, शान नुज़ूल क्या है वो आप खुद ही तफसीर अशरफी में पढ़ लेंगे या कंजुल ईमान में पढ़ लेंगे या जो भी तफसीर आपको मैसर हो उसमें आप पढ़ लेंगे। और अगर कहीं मैसर ना हो तो कारी शमीम अशरफी साहब के दरस कुरान में बैठ जाइएगा, मालूम हो जाएगा। हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम बरिवायत, एक रिवायत के में कि वो वली हैं और एक रिवायत में यह है कि वो नबी हैं। मूसा कलीमुल्लाह को एक बार ख्याल आया कि मुझे उनको अपने इल्म पर बड़ा फख्र हुआ, मैं बड़ा आलिम हूं। तो अल्लाह ने कहा ऐसा नहीं है, आप जो है ना, हमारा एक बंदा रहता है वहां चले जाओ। तवज्जो है, तवज्जो के साथ सुनिएगा। मूसा कलीमुल्लाह हजरत यूशा को लेकर के, वो ज़ादे राह लेकर के, अल्लाह ने बता दिया कि वो जो जगह है जहां वो मेरा बंदा मिलेगा तुमको, तुम्हें कहते हो कि मैं बहुत बड़ा आलिम हूं, वहां जाओ। जब वहां जाओगे तो वो जगह तुम्हें पहचान में कैसे आएगी? भाई वहां मुर्दे को जिंदगी मिलती है, वहां मुर्दे को, तवज्जो के साथ सुनिएगा, मुर्दे को जिंदगी मिलती है, तुम्हारा वहां मुर्दा जिंदा हो जाएगा। समझ जाना कि यहाँ यही वो शख्स मिलेगा। मूसा कलीमुल्लाह आए, आप जो ज़ादे राह में मछली लेके आए थे वो मछली जिंदा हो गई। आपकी मुलाकात बैठी हजरत खिज़्र अलैहिस्सलाम से होती है। हजरत खिज़्र से मुलाकात हुई हजरत मूसा कलीमुल्लाह की, दोनों मिले एक दूसरे से, अल्लाह ने भेजा है। हजरत खिज़्र ने कहा कि आप यहाँ से जा सकते हो। कहा नहीं नहीं, हम आपके साथ रहेंगे। कहा ठीक है तो रहो साथ में, लेकिन मुझे पता है कि सब्र नहीं कर पाओगे, बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। कहा बर्दाश्त कर लेंगे ना। कहा ठीक है। हजरत खिज़्र हजरत मूसा अलैहिस्सलाम चलने लगे साथ साथ, तो एक कश्ती पे सवार हुए तो आपने उस कश्ती के तख्ते को उखाड़ दिया। मूसा कलीमुल्लाह ने कहा ये क्या किया आपने? तो हजरत खिज़्र ने कहा मैंने कहा था ना सब्र नहीं कर पाओगे, आप जा सकते हो।
آپ جا سکتے ہو، توجہ کے ساتھ سنیے گا. کہا حضرت خضر نے جا سکتے ہو. موسیٰ کلیم اللہ نے کہا کہ ایک موقع اور دے دیجئے. کہا ٹھیک ہے. تھوڑی دور آگے بڑھے تو ایک بچے کو قتل آپ نے کر دیا. موسیٰ کلیم اللہ نے کہا یہ کیا کیا آپ نے؟ مجھے پتا تھا کہ تم صبر نہیں کر پاؤ گے. 16واں پارہ اور 15 کا آخر اور 16 کا شروع آپ دیکھ سکتے ہیں. مجھے پتا تھا کہ صبر نہیں کر پاؤ گے. موسیٰ کلیم اللہ نے کہا ایک موقع اور. کچھ دور آگے گئے تو ایک ٹیڑھی دیوار کو آپ نے صحیح کر دیا بغیر کسی معاوضے کے. موسیٰ کلیم اللہ نے کہا یہ کیا کیا آپ نے؟ بغیر کسی عوض کے آپ نے ٹیڑھی دیوار کو صحیح کر دیا. حضرت خضر نے کہا اب یہی سے ختم، اب کوئی موقع نہیں ملے گا. ہاں سن لو کہ میں نے کشتی کا تختہ کیوں اکھاڑا تھا. حضرت خضر نے موسیٰ کلیم اللہ سے کہا لیکن میں آپ سے نہیں کہوں گا، میں آپ کو دعوت دوں گا کہ آپ قرآن پڑھیے، آپ تفسیر پڑھیے، آپ کتابوں کی طرف رجوع کیجئے. اگر تفاسیر تک نہیں پہنچ پاتے ہیں تو اپنے امام سے رابطہ کیجئے، اپنے علماء سے رابطہ کیجئے. اگر یہاں بھی نہیں پہنچ پاتے تو سنی سینٹر کا دروازہ آپ کے لیے کھلا ہوا ہے. آپ آئیں، وہاں پہنچے، وہاں ملیں، میں بتاؤں گا آپ کو، لیکن یہاں نہیں بولوں گا. پھر حضرت خضر نے کہا کہ میں نے غلام بچے کو کیوں قتل کیا، اس بچے کو قتل کیوں کیا؟ کہا وجہ بتائی. میں یہ نہیں بتاؤں گا، آپ کو خود پڑھنا ہے، کتابوں میں خود عالموں سے رابطہ کرنا ہے. تیسری وجہ حضرت خضر نے کہا کہ سنو میں نے تیری دیوار کو کیوں صحیح کیا. کہا اس دیوار کے نیچے اللہ نے 2 یتیم بچوں کے خزانے کو چھپا رکھا تھا. اگر دیوار گر جاتی تو خزانہ اوپن ہو جاتا، جب خزانہ اوپن ہوتا تو لوگ خزانے کو لوٹ کے لے کے چلے جاتے. اللہ نے ہم لوگوں کے ذریعے اس دیوار کو صحیح اس لیے کروایا تاکہ بچے کے خزانے کی حفاظت ہو سکے، بچے کی خزانے کی حفاظت ہو سکے. اسی کو اللہ نے کہا وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. اب تو میں تحقیق کا طالب علم رہ چکا ہوں، الحمدللہ افتاء سے بڑا گہرا تعلق ہے. اب میں تحقیق کرنے لگا کہ اس بچے میں کون سی کوالٹی تھی، اس بچے میں کون سی خصوصیت تھی کہ اس بچے کے مال کی حفاظت موسیٰ کلیم اللہ سے کروایا جا رہا ہے، خضر علیہ السلام سے کروایا جا رہا ہے. وہ کون سی خصوصیت تھی اس بچے کے اندر؟ قرآن تو یہ کہہ رہا ہے کہ غلامین یتیمین، 2 یتیم بچے ہیں، اور قرآن آگے کہہ رہے کہ یتیم بچے ہیں. اب میں تحقیق کرنے لگا، خاندان اشرفیہ کی خصوصیت میرے سامنے آ گئی. میں پڑھنے لگا کہ اس بچے میں کون سی خصوصیت ہے، کون سی خصوصیت ہے. قرآن نے کہا اس بچے کی بات نہ کرو، وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا پہ نظر رکھو. اللہ نے کہا اس بچے کے مال کی حفاظت اس لیے ہو رہی ہے کہ اس کے باپ نیک ہے. وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. اب میں تفسیر پڑھنے لگا کہ باپ نیک ہے تو کیا براہ راست جو باپ ہے وہ نیک ہوگا، کیا زیادہ نیک ہوں گے؟ تفسیر میں مفسرین نے فرمایا نہیں، براہ راست باپ نیک ہے اس کا تذکرہ نہیں ہوا، بلکہ 7ویں پشت پر بعض مفسرین نے لکھا، 14ویں پشت پر بعض مفسرین نے لکھا، 17ویں پشت پر باپ نیک ہے. تو اس باپ نیک کی وجہ سے 17ویں پشت کے بعد 14ویں پشت کے بعد باختلاف مفسرین 7ویں پشت کے بعد اللہ 2 نبی کے ذریعے یا ایک روایت میں ایک نبی ایک ولی کے ذریعے مال کی حفاظت کروا رہا ہے. اب سمجھ میں آ گئی بات، وہ بچہ خود ولی یہ نہیں کہا گیا 14ویں پشت پر نیک ہے، ولی ہے. تو عالم یہ ہے کہ 14ویں پشت کے بعد اس بچے کے مال کی حفاظت ہو رہی ہے. قربان جاؤ شیخ اعظم پر، ان کا 14واں پشت تو چھوڑو، یہ خود بھی ولی ہے، ابا بھی ولی، دادا بھی ولی ہے. چودواں پوست کو چھوڑ، یہ خود بھی ولی ہے، ان کے ابا بھی ولی، ان کے دادا بھی ولی، ان کے پردادا بھی ولی ہے. اس لیے ہم اشرفی ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں اشرفیوں اپنی قسمت پہ ناز کرو. کون پاتا ہے خاندان ایسا؟ واقعی یہ وہ خاندان ہے جس کی ہر پیڑھی پر محدث بھی ملے گا، مفسر بھی ملے گا، ولایت کے اعلیٰ
تو وہ ہے تو غوث العالم ہے۔ وَأَمَّا الْجِدَارُ، پرشاسن کی طرف سے جو ٹائم دیا گیا تھا جلسہ شروع ہوتے ہوتے وہ ٹائم ختم ہو گیا۔ اللہ کرے پرشاسن ایسے نہ کرے یہاں پہ۔ فَقَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ، شیخ علامہ سید اظہار اشرفی الجیلانی، آپ کی زندگی، آپ کی سوانح، آپ کی خدمات یہ آب زر سے لکھنے کے قابل ہے۔ بآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔